बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं आपका मेज़बान हकीम इम्तियाज़ दानिश और आप इस वक्त देख रहे हैं हिकमत इम्तियाज़ यूट्यूब चैनल। सबसे पहले दुरूद व सलाम अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। जिन हज़रात ने दुरूद व सलाम पढ़ा है उनसे एक मेरी छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। इससे मेरा भी फ़ायदा होगा और मखलूक़ खुदा भी इससे ज़्यादा फ़ायदा उठाएगी इंशाअल्लाह ताला। चलते हैं आज के मौजू की तरफ, चलते हैं आज की बीमारी की तरफ। बड़ी कॉमन मर्ज़ है आजकल। जिस नौजवान को देखो वो एक ही रोना रो रहा है, बड़ा ही परेशान है। वो कौन सी बीमारी है, वो कौन सा मसला है, वो कौन सी टेंशन है, वो कौन सी डिप्रेशन है जो नौजवानों को घिन की तरह खाए जा रही है, वो है नामर्दी। जी, तो नामर्दी क्यों होती है, किस वजह से होती है, इसके असबाब क्या हैं और इसकी अलामात क्या हैं, आज इसके बारे में हम बात करेंगे और इंशाअल्लाह ताला इसके बारे में नुस्ख़ा-जात भी आपको बताएंगे। तो बात इस तरह है, ये ज़्यादातर वो लोग होते हैं, वो नौजवान होते हैं जो अपने बचपन को गलत रास्ते पर लगा लेते हैं, बचपन से लेकर जवानी तक गलत कार्य करते रहते हैं, मुश्त ज़नी की तबाहकारियों में शामिल हो जाते हैं, हर वक्त मुश्त ज़नी करते रहते हैं। यानी जब भी इनको मौका मिलता है तो ये मुश्तनी करते हैं। कभी तसव्वुरात में जाकर मुश्तनी करते हैं, कभी चारपाई पे पड़े हैं, सोए हुए हैं तो वहाँ मुश्तनी कर रहे होते हैं। यानी बड़े तरीके होते हैं मुश्तनी करने के। नहाने जाते हैं तो वहाँ कर लेते हैं, अगर कहीं भी तन्हाई इनको मिल गई वहाँ शुरू हो जाते हैं, मुश्तनी करते रहते हैं और अपना मादा मनविया तबाह करते रहते हैं, अपने मादा मनविया को ज़ाया करते रहते हैं। फिर एक वक्त ऐसा आता है कि फिर यही नौजवान जो होते हैं परेशान हो जाते हैं, इनकी आंखों के सामने अंधेरा आना शुरू हो जाता है, चक्कर आना शुरू हो जाते हैं, बाज़ की कमर में दर्द होना शुरू हो जाता है, बाज़ को हाफ़ज़े की कमज़ोरी हो जाती है, बाज़ लोगों के कान बंद होना शुरू हो जाते हैं, बाज़ लोगों की नज़र की कमज़ोरी होना शुरू हो जाती है। और ये एक ऐसा मर्ज़ है जो इंसान को अंदर से खोखला कर देता है, दिल कमज़ोर हो जाता है, दिमाग कमज़ोर हो जाता है, जिगर कमज़ोर हो जाता है, मैदा कमज़ोर हो जाता है, आया कि पूरे का पूरा जिस्म, पूरा जिस्मानी जो निज़ाम सिस्टम है वो तबाह हो जाता है। फिर ये जो नौजवान होते हैं, अगर कॉलेज में पढ़ रहे हैं, स्कूल में पढ़ रहे हैं, मदरसा में पढ़ रहे हैं, कहीं भी पढ़ रहे हैं, तो इनका फिर पढ़ाई में दिल नहीं लगता, काम करने को दिल नहीं करता, हर वक्त थके थके हुए मायूस मुर्दा चेहरे के साथ अपनी ज़िंदगी गुजार रहे होते हैं। तो दरअसल ये सारे के सारे, एक तो हमने कबीरा गुनाह किया, दूसरा जो है अपने आप को ज़ाया करते रहे, अपनी तमाम ताकतों को ज़ाया करते रहे, क्योंकि यही तो वो जोर हयात होता है जिससे आपने ज़िंदगी गुजारनी है, जिससे आपने आगे चलकर औलाद पैदा करने के काबिल रहना है, आपने शादी करनी है। जब आप सब कुछ तबाह कर लेते हैं, हर चीज़ बर्बाद कर बैठते हैं, तो फिर माँ बाप, बहन भाई वो जब शादी का नाम लेते हैं तो इस नौजवान की हवाइयाँ उड़ जाती हैं। ये नौजवान बड़ा परेशान हो जाता है और फिर ये सोचता रहता है कि आया मैं क्या करूं, मेरे पास तो है ही कुछ नहीं, मेरे पल्ले तो है ही कुछ नहीं, अब मैं अपनी ज़िंदगी को कैसे गुजारूं या इसका क्या तरीका इलाज अपनाऊं, क्या करूं। तो फिर ये परेशान होकर कभी हकीमों के पास जाता है, कभी डॉक्टरों के पास जाता है, तो कभी जी जनाब वो वज़ाइफ करना शुरू कर देता है। ठीक है, कुरान से मदद लेनी चाहिए, तौबा करनी चाहिए, नमाज़ पढ़नी चाहिए, कुरान पाक पढ़ना चाहिए, अल्लाह से मदद मांगनी चाहिए, लेकिन जो आप अपना नुकसान कर बैठे हैं अब उसको वापस भी तो करना है ना, क्योंकि अल्लाह के भी तो कुछ कवानीन है। वलन तजिद लिसुन्नतिल्लाहि तब्दीला, अल्लाह कहते हैं जो मैंने कानून बना दिए हैं उसमें हरगिज़ तब्दीली नहीं कर सकता। अगर आपके अंदर अब बीमारी आ गई है, आपने अपने आप को ज़ाया कर लिया है, आप अब बहुत ज़्यादा कमज़ोरी महसूस करते हैं, तो परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है। अगर आप चाहें
تو ہمارے دواخانے کا شادی کورس منگوا لیں۔ 1 ماہ کا مکمل کورس ہوتا ہے، اس کی قیمت 7500 روپے ہم نے رکھی ہے، کیونکہ بہت ہی پرفتن دور ہے، بہت مشکل دور ہے، بہت زیادہ مہنگائی ہے، اس لیے ہم نے اپنے آپ کو منافع نہیں دیا، ہم نے صرف اور صرف مخلوق خدا کا سوچا ہے اور یہ کورس ترتیب دیا ہے۔ یہ کورس آپ منگوائیے، استعمال کیجئے، انشاءاللہ تعالی میرے اللہ نے چاہا تو 1 ماہ کے اندر اندر آپ اپنے اندر قوت کا خزانہ دیکھیں گے، جسمانی طاقتیں بحال ہونا شروع ہو جائیں گی، آپ کے اندر جو نامردی ہے، جریان ہے، احتلام ہے، صورت انزال ہے، جو امراض ہیں وہ سارے کے سارے انشاءاللہ ختم ہونا شروع ہو جائیں گے، پھر سے جسم ریکور ہونا شروع ہو جائے گا، پھر سے آپ کی باڈی بننا شروع ہو جائے گی، آپ کے حافظے کی کمزوری ٹھیک ہونا شروع ہو جائے گی، آپ کا دل مضبوط ہونا شروع ہو جائے گا، جگر کام کرنا شروع ہو جائے گا، معدہ کام کرنا شروع ہو جائے گا، انشاءاللہ تعالی آپ کی زندگی میں بہار آ جائے گی اور آپ بہترین اپنی زندگی گزارنے کے قابل ہو جائیں گے۔ اور انشاءاللہ تعالی میرا یہ اللہ سے پورا میں یعنی کہ پر امید ہوں کہ انشاءاللہ آپ کی جو ازدواجی زندگی ہے وہ بڑے خوشگوار انداز میں گزرے گی، بڑے اچھے انداز میں گزرے گی۔ تو لہٰذا اگر کوئی دوست، کوئی بھائی، کوئی بھی ہے یعنی کہ وہ یہ کورس منگوانا چاہتا ہے تو سکرین کے اوپر ہمارے نمبر آ رہے ہوتے ہیں، آپ سب سے پہلے مجھے 7500 روپے ایزی پیسہ کریں گے اور ساتھ ہی اپنا ایڈریس سینڈ کر دیں گے تو انشاءاللہ تعالی ہم دوائی بنا کے فوری طور پر سینڈ کر دیتے ہیں اور 2 دن کے اندر اندر آپ پاکستان کے جس کونے میں بھی رہتے ہیں انشاءاللہ آپ کو میڈیسن مل جائے گی اللہ کے حکم سے، ٹھیک ہے۔ آپ وہ استعمال کرنا شروع کر دیجئے اور آپ کی جو کھوئی ہوئی طاقتیں وہ بحال ہونا شروع ہو جائیں گی۔ تو اس میں جو ہے جو نسخہ جات میں دیتا ہوں اکثیر نامردی، ٹھیک ہے، اکثیر نامردی یہ جو ہے یہ 1000 ملی گرام کا کیپسول صبح شام کھانے کے بعد آپ نے ہمارا دودھ استعمال کرنا ہے، اور اس کے ساتھ جو ہے اکثیر انتشار کا جو نسخہ ہے وہ آپ نے 1000 ملی گرام دن کے وقت استعمال کرنا ہے، اور لبوب کبیر خاص الخاص یہ رات سوتے وقت آپ نے چھوٹی آدھی چمچ ہمارا دودھ استعمال کرنی ہے، اور اس کے ساتھ میرے دواخانے کا بہترین اعلیٰ قسم کا شادی کورس، صفوف شادی کورس، وہ آپ نے یعنی کہ صرف صبح کھانے سے پہلے یعنی صبح نہار میں ہمارا دودھ استعمال کرنا ہے، ٹھیک ہے جی۔ یہ کتنی میڈیسن ہے؟ 4 میڈیسن ہے کھانے کے لیے، اور 1 میڈیسن میں دیتا ہوں وہ یعنی طلا ہوتا ہے، اس کی آپ نے مالش کرنی ہے، کیونکہ جب آپ مجزنی کرتے ہیں تو پٹھے کمزور ہو جاتے ہیں، پٹھے ضائع ہو جاتے ہیں، بعض فالج کی کیفیت ہو جاتی ہے اور عضو تناسل میں سکڑاؤ آ جاتا ہے، پتلا ہو جاتا ہے، پینسل کی طرح ہو جاتا ہے، بعض لوگوں کو تو انتشار ہی نہیں آتا، تو لہٰذا وہ طلا بھی دیتے ہیں۔ تو یقین کریں بہت سستا کورس دے رہا ہوں میں، یہی کورس میں 15,000 20,000 کا بھی بیچتا رہا ہوں، لیکن جب سے یہ پاکستان کے یہ حالات بنے ہیں، یہ یعنی کہ مہنگائی کا طوفان آیا ہے، غربت آئی ہے، تو ہم کسی اور جگہ سے کچھ نہ کچھ تھوڑا تھوڑا کما لیں گے، لیکن آپ کو یہ مکمل میں سپورٹ کر رہا ہوں کہ جو حضرات یعنی کہ اب وہ شادی کے قابل نہیں رہے یا شادی ہوئی تھی لیکن اس کے بعد کثرت مباشرت کر کے اپنے آپ کو کمزور کر لیا ہے، یا شوگر کے وہ نوجوان یا شوگر کے وہ حضرات جن کو شوگر ہو گئی ہے، ان کو پھر یہ لبوب کبیر نہیں دیتا، ان کو کیپسول بنا کے دیتا ہوں، الحمدللہ ان کو بھی 100% بہترین فائدہ ہوگا۔ شوگر والے حضرات، مشت زنی والے، اغلام بازی والے، بچپن کی غلط کاریاں، تباہ کاریاں، کثرت مباشرت والے، اور اس کے ساتھ ساتھ وہ لوگ جو اس وقت بے اولاد ہیں، جن کو اولاد ہی نہیں ہوتی، وہ حضرات ہم سے رابطہ کر کے یہ شادی کورس منگوائیں۔ صرف اور صرف قیمت میں نے 7500 روپے رکھی ہے، آپ یہ اگر منگوانا چاہیں تو آج ہی ہمارے نمبر پہ ایزی پیسہ کیجئے اور ساتھ ہی اپنا ایڈریس دیجئے، انشاءاللہ تعالی ہم یہ میڈیسن بنا کے آپ کو فوری طور پر سینڈ کریں گے، انشاءاللہ 2 دن کے اندر اندر آپ کو مل جائے گی۔ اب میری اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اور مجھے اور پوری دنیا کے تمام مسلمانوں کو صحت والی، سلامتی والی، عافیت والی، برکتوں والی، کامیابی والی، خوشحالی والی، خوشیوں بری، ساتوں بری زندگی نصیب کرے، آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔